अरे नादिया तुम आओ भाई, आज कैसे मेरी याद आ गई तुम्हें। मैंने दिल में हैरानो परेशान मगर बज़ाहिर खुश दिली से पूछा। बस भाभी, आज आपसे एक छोटा सा काम पड़ गया था, सो चली आई। उसने मुस्कुराकर धीमे लहजे में जवाब दिया। हाँ हाँ बोलो, कौन सा काम। तुम्हारी भाभी दिलो जान से हाजिर है। मैंने जगमगाते चेहरे के साथ अपने पसंदीदा साइल को देखा। वो भाभी, दरअसल मुझे 2,000 रुपये की सख्त ज़रूरत है। आज सोमवार है, बुध को इंशाअल्लाह आपके पैसे वापस मिल जाएंगे। उसने थोड़ा हिचकिचाकर अपना मुद्दा बयान किया और मेरी बातें चढ़ गईं। मैं बोली, नादिया क्या अजनबियों जैसी बातें कर रही हो। तुम्हें पैसे चाहिए, अभी लो, और सहूलत से जब चाहे लौटा देना। 2,000 क्या, तुम कहती हो तो 5,000 दे देती हूँ। मेरे पास तो 25-30 हज़ार एक्स्ट्रा पड़े होते हैं। 2,000 तो कोई वक़्त ही नहीं रखते, मैंने लगावट भरे अंदाज में कहा। और आखिरी जुमले पर मेरे लहजे में खुद ब खुद एक गरूर सा आ गया था। वो कहने लगी, नहीं समीना भाभी, 2,000 ही काफ़ी हैं, इससे ज़्यादा की तलब नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया। आप जल्दी से मुझे पैसे दे दें, बच्चे स्कूल से आते ही होंगे, मैं ताला लगाकर आई हूँ। उसने मेरी ममनून होते हुए बशाशत से कहा। मैंने सैफ का अंदरूनी लाकर खोला तो मुझे याद आया कि 30,000 तो सुबह ही मैंने नादिर को दिए थे। हालांकि उन्हें 20,000 की ज़रूरत थी, मगर मैंने कुछ ज़्यादा ही फ्याजी दिखाई और 30 के 30,000 ही दे दिए। मैंने दराज में हाथ मारा कि शायद कहीं से 2,000 निकल ही आएंगे, मगर बेसूद। चंद छोटे नोटों के अलावा वहाँ कुछ ना था। मैंने झिझक कर उससे कहा, नादिया तुम्हें पैसों की अभी ज़रूरत है। मैं शर्मिंदा शर्मिंदा से बोली, ऐसा करो शाम को ले लेना, तुम्हारे भाई सारे पैसे ले गए हैं, दुकान के बिल्स पे करना थे। कोई बात नहीं भाभी, लेकिन शाम तक कर दीजिएगा, मैं शाम को ले लूँगी। नादिया तेज़ी से खड़ी हुई और घड़ी की तरफ देखा। मैं शाम को तुम्हें खुद पहुंचा दूंगी, फिक्र ना करना। मैंने उसकी तसल्ली करना चाही। अच्छा भाभी जान, मैं अब चलती हूँ। वो गर्मजोशी से हाथ मिलाती रुखसत हो गई। नादिया से मुझे खुदा वास्ते का बैर था। इतनी साबिर और कनात पसंद औरत मैंने आज तक नहीं देखी थी। हद होती है कनात पसंदी की। कितनी ही मुसीबतें परेशानियां उसे आ जाएं, उसके मुंह से उफ तक ना निकलती थी। वो परेशानी में जितनी खुदा की शुक्रगुजार होती, मुझे उतना ही कहर चढ़ता। लो बताओ भला, बेटे को यरकान हो गया और डॉक्टर्स नाउम्मीदी का इजहार कर रहे थे, मगर ये पुरउम्मीद खुदा के हजूर बैठी सजदों पे सजदे किए जा रही थी और खुदा ने सुन भी ली। एक माह बाद ही उसका 5 साला बेटा ठीक होकर घर आ गया था। बड़ी से बड़ी मुसीबत में भी उसके चेहरे पर एक मुस्कुराहट रक्स करती। उसे देखकर यूं लगता था जैसे वो बड़ी खुशहाल औरत हो। आमदन कम थी, मगर उसके और बच्चों के सादा साफ सुथरे लिबास से कभी कम मायगी ना झलकी। यहाँ तक कि उसके बच्चे इतने पुरएतमाद थे कि मेरे बच्चे बेशकीमत लिबास और आला खुराक के बावजूद एहसासे कमतरी का शिकार लगते थे। किसी फंक्शन पे जाना होता तो मैं सर से पांव तक सोने में यूं लत कर जाती जैसे किसी रियासत की मलका हूँ। मगर जब वो अपने हाथ के डिज़ाइन करदा लिबास में वहाँ आ जाती तो मेरी सारी तैयारी मांद पड़ जाती और सब उसकी तारीफ़ों के पुल बांधने लगते। वाह नादिया, इतना ज़बरदस्त सूट तुमने खुद तैयार किया है। भाई कमाल कर दिया, क्या डिज़ाइनिंग और क्या सिलाई है। लग ही नहीं रहा कि हैंड मेड है। वाह ज़बरदस्त। हर तरफ से दादो तहसीन के डोंगड़े बजना शुरू हो जाते और मैं शर्मिंदा होकर रह जाती और दिल ही दिल में बीचों ताप खाती, बज़ाहिर मुस्कुराती। एक बात तो ये है, कहते तो सभी सच ही थे, वो जो पहनती उस पर खिल जाता था। कम वक्त थी भी बला की खूबसूरत, और बच्चे वो भी हसीन। पता नहीं खुदा ने उसे इतनी फुर्सत में क्यों बना दिया था कि मेरी तरफ तवज्जो ही नहीं दी।
ایسی بات نہیں کہ میں بدصورت تھی، خوش شکل تو میں بھی تھی، مگر میرا رنگ اس کے سامنے دبتا تھا، اور میرے بچے بھی ایسے خاص خوبصورت نہ تھے، حالانکہ میرے شوہر نادر بہت خوبصورت اور گورے چٹے تھے، جبکہ نادیہ کا شوہر قادر ساولا سلونا سا تھا۔ ہمارے مزاجوں میں، رنگ و روپ میں، حتیٰ کہ مالی حالات میں زمین و آسمان کا فرق تھا۔ حالانکہ ہمارے شوہر دونوں سکے بھائی تھے۔ جی ہاں، اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی میری جیلس ہونے کی وجہ۔ ہم دونوں دیورانیاں جیٹھانیاں تھیں۔ میرے مرحوم سسر نے اپنے پیچھے 2 دکانیں اور یہ گھر ترکہ چھوڑا تھا۔ میرے سسر نے اپنی زندگی ہی میں مشترکہ گھر کے اندر دیوار کر دی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ دلوں میں دوری نہ آنے دینا دیوار کی خیر ہے۔ میرے شوہر نے کپڑے کی دکان ڈالی تھی، جبکہ قادر نے مردانہ جوتوں کی۔ نادر کی دکان خوب چل نکلی تھی، مگر قادر کا کاروبار درمیانہ تھا۔ اتنی خوشحالی کے باوجود میرے بچے طوفان بدتمیزی برپا کیے رکھتے اور خوب دھماکہ چوکڑی مچاتے کہ میں چکرا کر رہ جاتی۔ ارے نالائکو، کیا ہوا؟ اب کیا توڑ دیا تم لوگوں نے؟ میری آوازیں گھر میں وقفے وقفے سے گونجتیں، اور اس کے بچے اتنے با ادب، نہ کبھی لڑائی جھگڑا سنا، اگر آواز آتی بھی تو ہنسی اور کلکاریوں کی۔ میں جتنا اس پہ دھاک بٹھانے کی کوشش کرتی، الٹا اسی کی دھاک مجھ پہ پڑ جاتی۔ گھر میں اسے کبھی کوئی تنگی آ جاتی تو اس نے کبھی میرے سامنے ہاتھ پھیلانے کی کوشش نہیں کی۔ میری حسرت ہی رہ جاتی کہ کبھی تو وہ دستے دراز کرے، کبھی تو میرے سامنے سوالی بن کر آئے، اور اکثر اوقات تو یہ دعا میرا معمول ہی بن گئی، اور آج وہ آ ہی گئی سوالی بن کر۔ پتہ نہیں وہ کون سی قبولیت کی گھڑی تھی جب میری دعا پوری ہو گئی۔ شام سے پہلے میں نے نادر کو فون کر کے 2000 منگوا لیے۔ ابھی میں نادیہ کو دینے جانے والی ہی تھی کہ پروین چلی آئی۔ پروین ہماری کام کرنے والی تھی، یعنی میری اور نادیہ دونوں کے گھر کام کرتی تھی۔ سلام بی بی جی، میں نے پرس کاندھے پر ڈالتے ہوئے مصروف سے انداز میں کہا۔ آؤ پروین، اس وقت خیر تو ہے؟ پروین نے پھسی پھسی آواز میں کہا۔ وہ جی، میں بڑی آس لے کر آئی ہوں بی بی جی، مجھے 2000 روپوں کی سخت ضرورت ہے۔ میرا بڑا بیٹا ہسپتال میں ہے، میں مہینے کی پہلی کو آپ کو پیسے واپس لوٹا دوں گی۔ پروین نے روندی صورت بنا کر مجھے کہا۔ میرے دل میں آیا کہ 2000 تو میرے پاس ہیں، مگر آج ہی نادیہ نے مانگ لیے ہیں، اوپر سے یہ بھی 2000 ہی مانگ رہی ہے۔ کیا کروں؟ اگر اس کو دے دیے تو اس کی ضرورت تو پوری ہو جائے گی، مگر نادیہ کو نیچا کیسے دکھاؤں گی؟ دل کہہ رہا تھا پروین کو دوں، مگر دماغ نادیہ کو دینے کے لیے اکسا رہا تھا، اور پھر دل و دماغ کی اس جنگ میں بالآخر دماغ کی جیت ہوئی۔ میں نے پروین سے کہا، معاف کرنا پروین، آج ہی تمہارے بھائی سارے پیسے لے گئے، اب تو میرے پاس 1 روپیہ بھی نہیں ہے۔ مجھے جھوٹ بولتے ہوئے ذرا شرم نہیں آئی تھی۔ پروین کا امید سے پر چہرہ ایک دم سے بجھ گیا، مگر وہ بولی کچھ نہیں، اور سلام کرتی خاموشی سے اٹھ کر چلی گئی۔ مجھے تھوڑا دکھ ہوا، مگر جلد ہی اس کا اثر زائل ہو گیا۔ اس آنے والی خوشی کو محسوس کر کے جو آج مجھے نادیہ سے ملنے والی تھی، میں نے دوپٹہ اوڑھا اور نادیہ کے گیٹ کی بیل بجائی۔ تھوڑا توقف کے بعد نادیہ فریش چہرے کے ساتھ میرے سامنے تھی۔ ارے بھابھی، آپ آئیں آئیں، ابھی آپ ہی کا ذکر ہو رہا تھا۔ نادیہ نے مسکراتے ہوئے میرا خیر مقدم کیا۔ ہاں، ضرورت جو آن پڑی ہے اب میری۔ ممنون ہوگی، اپنی لاچاری کا رونا روئے گی اور میرا شکریہ ادا کرتے نہیں تھکے گی۔ میں نے اسے دیکھا۔ ارے نہیں، بس میں کھڑے کھڑے ہی جاؤں گی، یہ لو پیسے اور اپنی ضرورت پوری کر لو۔ میں نے پرس سے پیسے نکالے اور یوں پیش کیے جیسے کہ میں اسے بھیک دے رہی ہوں۔ او تھینک یو بھابھی، آپ کتنی نائس ہیں۔ وہ سچ میں میری ممنون ہو رہی تھی۔ ابھی میرا ہاتھ پیسے دینے کے لیے ہوا میں ہی تھا کہ اندر سے پروین نکل آئی۔ وہ مجھے اور میں اسے دیکھ کر ٹھٹک گئیں۔ میری اڑتی رنگت دیکھ کر نادیہ نے اپنے عقب میں دیکھا۔
आओ परवीन, आओ, रुक क्यों गई हो? नादिया ने बड़े प्यार से परवीन को पुकारा। नादिया इतने में मेरे हाथ से रुपए ले चुकी थी। ये लो परवीन, तुम्हें इनकी सख्त जरूरत थी। मेरे पैसे एक जगह से आने हैं, वो मैं भाभी को लौटा दूंगी। तुम ये लो और जाकर वो टीका खरीद लो जो तुम्हारे बेटे की जान बचा सके। और सुनो, पैसों की वापसी के लिए परेशान ना होना, होंगे तो दे देना, नहीं तो तोहफा समझकर रख लेना। वो क्या बोल रही थी मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी। मेरे कान साएं साएं कर रहे थे, जबकि परवीन दीवाना वार उसके हाथ चूम रही थी। बीबी, मैं कैसे आपका शुक्रिया अदा करूं? रब सोने ने जितना सोना आपको बनाया है उससे ज़्यादा आपकी सीरत सोनी बना छोड़ी है। अरे अरे, ये क्या कर रही हो? तुम तो मुझे शर्मिंदा कर रही हो। मेरी क्या औकात, ये तो खुदा का करम है। नादिया ने घबरा कर हाथ छुड़वाए। वो शर्मिंदा हो रही थी और मैं ज़मीन में धंसती चली जा रही थी। खुदा ने नेकी करने का मौका मुझे भी दिया था, मगर मैंने उसे अपने हाथ से गंवा दिया, सिर्फ इसलिए कि मैं दिखावा करना चाहती थी। अपने से कमतर साबित करने के लिए नादिया पर धाक बिठाना चाहती थी, उसकी नज़रों में बुलंद होना चाहती थी, जबकि अब मैं अपनी नज़रों से गिर चुकी थी। परवीन की नज़रें कुछ जिता रही थीं और मैं नज़रें चुरा रही थी। आज मुझे एहसास हुआ कि कोई इंसान किसी दूसरे इंसान को नीचा नहीं दिखा सकता जब तक खुदा न चाहे, और वाकई खुदा जिसे चाहे उसे इज्जत देता है और जिसे चाहे जिल्लत देता है। मेरे वो कदम जो किसी मगरूब फातिह की तरह नादिया के घर की तरफ गए थे, वापस लौटे तो हारे हुए जुआरी की तरह थे। और आज हाँ, मैं सच्चे दिल से इस बात का इतराफ़ करती हूँ कि वो बनावट नहीं करती। खुदा ने उसका मकाम बहुत ऊंचा बना रखा है, जहाँ मेरी पहुँच मुमकिन नहीं हो सकती। वो आला ज़र्फ़ वाली है।